कॉलम शामिल फारूकी के। आइए कॉलम सुनते हैं सदक़े में हाफिज की जहानत के। हमारे दादा और परदादा के जमाने में एक मर्द दाना ने एक मर्द डबल दाना को एक पहेली बुझाई जो तारीख की किताबों में इस तरह मरकूम है। बताओ वो क्या चीज है जो चार पैरों पर चलती है, जमीन पर रहती है, लेकिन दरख्तों पर भी चढ़ सकती है, चूहे खाती है, लेकिन दूध चावल इसकी मरगूब गजा है, मियाओ मियाओ बोलती है। मर्द डबलदाना ने कुछ सोच कर कहा, भाई कुछ अता पता निशानी विशानी बताओ तो शायद बात समझ में आए। आखिर वो क्या चीज है, किस किस्म की और किस जिन्स से उसका ताल्लुक है। मर्द दाना ने कहा, वो एक जानवर है। मर्द डबलदाना ने कहा, भैंस। मर्द दाना जवाब गलत हुआ। मर्द डबलदाना ऊंट। मर्द दाना, मियाँ कहीं ऊंट भी दरख्त पर चढ़ता है क्या? कोई ऊंट भी मियाऊ मियाऊ बोलता है? मर्द डबलदाना, भाई हम तो हार गए, अब तुम ही बता दो। मर्द दाना, भाई वो बिल्ली है जो चार पांव पर वगैरह वगैरह। तारीख ने अपने आप को फिर दोहरा दिया है। इस बार भी एक मर्द दाना यानी जमीयतुल उलमा इस्लाम पाकिस्तान के सीनियर नायब सदर हाफिज हुसैन अहमद साहब ने अखबारात के जरिए अवाम के हवाले से एक दूसरे मर्द डबलदाना यानी गालिबन जमीयतुल उलमा इस्लाम के मरकजी अमीर मौलाना फजलुर रहमान को एक पहेली बुझाई है। मेरे इस कयास की बुनियाद के इनका रूए सुखन यकीनन मौलाना फजलुर रहमान की तरफ होगा। इस बात पर है कि बकिया अवाम में भला कौन इतना ज़हीन है जो ऐसी बारीक पहेली को बूझ सके। तो हाफिज साहब ने कहा, मैं आपको एक बयानिया पहेली बुझाता हूँ। आपको इस पहेली में ये बताना है कि साहिब करामत कौन है, सज्जादा नशीन कौन। मौलाना फजलुर रहमान, पूछिए, मैं इंशाल्लाह जरूर बताऊंगा। हाफिज हुसैन अहमद, गौर से मेरा बयान सुनिए। नवाज शरीफ गैर मरई कुव्वतों से हासिल करदा भारी मैंडेट के लोहे को अपनी इख्तियाराती भट्टी में पिघलाकर वन फैमिली गवर्नमेंट के सांचे में ढालना चाहते थे, मगर साहिब करामत के साथ सज्जादा नशीन के इत्तेफाक व इत्तेहाद से इत्तेफाक फैमिली का लोहा पिघल गया। ये पहली बुझाकर हाफिज साहब ने अपनी बात जारी रखते हुए मौलाना साहब से फखरिया कहा, आप मेरी जुर्रत और हकोई की सलाहियत देखिए कि मैंने किसी खौफ या मुनाफकत के बगैर खुलकर नवाज शरीफ और इत्तेफाक फैमिली के नाम ले लिए हैं। लिहाजा इन नामों को दरियाफ्त करने के लिए आपको किसी तरद्दुद की जरूरत नहीं। हाँ, बकिया दो नाम मैंने एहतियातन साहिब करामत और सज्जादा नशीन के पर्दे में लपेट कर लिए हैं। आप बूझ जाएं तो मैं जानूं। मौलाना फजलुर रहमान ने हाफिज साहब से कहा, खैर आपकी जहानत का तो मैं हमेशा से कायल हूं। ऐसे लपेट लपेट कर सवाल करते हैं कि उनका खोलना मुश्किल हो जाए। अब यही देखिए, आपने साहिब करामत और सज्जादा नशीन के जो दो इशारे दिए हैं, उनसे मुताल्लिक जो दो नाम दरियाफ्त किए हैं, उन्हें तो कोई गैर मामूली ज़हीन आदमी ही दरियाफ्त कर सकता है। आप जानते हैं कि मैं ज़हीन तो हूँ, गैर मामूली ज़हीन नहीं हूँ। बल्कि सच पूछिए तो गैर मामूली ज़हीन तो अब इस मुल्क में मुसरत शाहीन और बेनजीर रह गई हैं। बहरहाल बेनजीर की तो खैर है, लेकिन मुसरत शाहीन की तरफ रुजू करने का तो मैं आपको मशवरा भी नहीं दूंगा। खैर, आप कुछ अता पता दीजिए, कोई निशानी विशानी बताइए। तो मौज़तैन कुल औज़ु बिल फलक और कुल औज़ु बिन नास पढ़कर मैं खुद ही आपकी पहेली बूझने की कोशिश करूं। हाफिज हुसैन अहमद ने कहा, खैर मौज़तैन पढ़ने की कोई जरूरत नहीं। मेरा इशारा आजमाइश आदम में किसी आजमाइश की जानिब नहीं है और न लाहौल दुश्मन की जिनसे कसीफ की जानिब है। और अता पता ये है कि दोनों इख्तियारती नामों में एक नाम एक फौजी का है और दूसरा एक जज का।
اب بتائیے، مولانا فضل الرحمان، فیلڈ مارشل ایوب خان اور چیف جسٹس منیر، حافظ حسین احمد، یار آپ نے تو حد کر دی۔ معلوم ہوتا ہے کہ آپ میں واقعی ذہانت کی کچھ کمی ہے۔ اچھا ذرا سوچ کر کچھ غور کر کے بتائیے۔ مولانا فضل الرحمان، جنرل ٹکا خان اور چیف جسٹس انوار الحق، حافظ حسین احمد، معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے سر پر پیپلز پارٹی سوار ہے۔ بھلا یہ کوئی بات ہوئی؟ موافق یا مخالف، غلام ہو یا دشمن، آپ اپنے جواب میں سارے کرداروں کا تعلق اسی پارٹی سے جوڑ لیتے ہیں جو مثبت یا منفی۔ نہیں بھائی، یہ نہیں چلے گی۔ ذرا پھر سوچئے، کچھ دماغ پر زور دیجئے۔ مولانا فضل الرحمان، میں ہار گیا، اب آپ ہی بتا دیجئے۔ حافظ حسین احمد، میری مراد جنرل جہانگیر کرامت اور چیف جسٹس سجاد علی شاہ سے ہے۔ میں نے پہلے کے لیے صاحب کرامت اور دوسرے کے لیے سجادہ نشین کے استعارے استعمال کیے ہیں۔ اب آپ سمجھے؟ مولانا فضل الرحمان، واللہ مزہ آ گیا، مصاحفہ بلکہ معائقہ کیجئے، آپ واقعی بہت ذہین آدمی ہیں۔ بھلا کس کا دماغ اتنی دور تک پہنچے گا؟ لیکن آپ کی اس ترکیب میں ایک نقص نظر آتا ہے۔ اس میں تو آپ نے بہت کھل کے یہ بات کہی ہے کہ آرمی چیف اور چیف جسٹس اتفاق و اتحاد سے اتفاق فیملی کا لوہا پگھل گیا ہے۔ اس میں تو آپ نے کھل کر یہ بات کہی ہے کہ آرمی چیف اور چیف جسٹس کے اتفاق و اتحاد سے فیملی کا لوہا پگھل گیا ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ دونوں نے نواز شریف کے خلاف کوئی سازش کی تھی، کوئی گٹھ جوڑ کیا تھا۔ تو بھائی حافظ صاحب، امر واقعہ کے خلاف ہونے کے علاوہ یہ جملہ تو شاید توہین عدالت کے دائرے میں بھی آ جائے گا۔ کیا آپ نے اپنا بیان جاری کرنے سے پہلے اور اس کے بعد غور کر لیا، یا نوابزادہ نصر اللہ خان جیسے دانشوروں سے مشورہ کر لیا تھا؟ حافظ حسین احمد، نوابزادہ صاحب سے رابطہ قائم کرنے کی بھرپور کوشش کی تھی، لیکن پچھلے دنوں اپنی بھاگ دوڑ اور اٹھا پٹک کی کارروائیاں سے وہ اس قدر تھک گئے تھے کہ ان دنوں وہ غالباً کسی گوشہ عافیت میں گہری نیند سو رہے ہیں، لہٰذا ان سے رابطہ نہیں ہو سکا۔ جہاں تک خود غور کرنے کا تعلق ہے تو میں نے یہ بیان دینے سے اور اس میں آرمی چیف اور چیف جسٹس کے اتفاق و اتحاد والی ترکیب استعمال کرنے سے پہلے خود کافی غور کیا تھا۔ تو جہاں تک امر واقعہ کے خلاف ہونے یا نہ ہونے کا تعلق ہے تو اس بات کی کسے فکر؟ ہاں، توہین عدالت والی بات ضرور خطرناک ہے، لیکن مولانا میرے ذہن میں اسی وقت یہ بات آئی کہ اس معاشرے میں جو افراتفری پھیلی ہوئی ہے، تو اس دور میں ایسی افراد و تفریط، ود گھٹ، کمی بیشی پر کون توجہ دے گا؟ اور اگر کسی نے توجہ دے ہی دی تو میں معذرت کر لوں گا، معذرت قبول نہ ہوئی تو غیر مشروط معافی مانگ لوں گا۔ مومن کی تو پہچان یہی ہے کہ اگر اس سے کوئی غلطی ہو جائے تو بلا جھجک معافی مانگ لے، اور جب مجھ جیسا مقدس انسان اور غیر متنازع بزرگ معافی مانگے گا تو دونوں متاثر حضرات اس کے علاوہ مجھ سے اور کیا کہہ سکتے ہیں کہ جا چھوڑ دیا حافظ قرآن سمجھ کر۔ مولانا فضل الرحمان، خیر وہ غیر متنازع والی بات تو اتنی صحیح نہیں ہے، تاہم مجھے کیا کرنا، میں تو یہی کہہ سکتا ہوں کہ اللہ آپ کے حال پر رحم کرے، ہمارے حال پر رحم کرے، اور اس ملک کے حال پر رحم کرے جس میں نہ عدلیہ کی عزت محفوظ ہے، نہ آرمی چیف کا وقار اچھا ہے،
میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم۔ حافظ حسین احمد۔ جی ہاں، غیر متنازع تو صرف آپ کا اور مسرت شاہین کا جھگڑا تھا، باقی کوئی چیز غیر متنازع ہے ہی نہیں۔ خیر، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ کو بھی اللہ اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ یہ کالم 19 نومبر 1997 کو شائع ہوا تھا۔